रमज़ान मुबारक में सहरी खाने के बाद क्या अपनी बीवी से वती हम बिस्तरी कर सकते हैं या नहीं कर सकते। लेकिन देखिए, अगर आपने सहरी टाइम पे कर ली है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे और आप मेरी रमज़ान मुबारक के महीने के बारे में जो वीडियो आती है, माशाल्लाह रोज़ाना की वीडियो है, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छी तरह उसको सुन रहे होंगे, देख रहे होंगे और आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर रहे होंगे, क्योंकि नेकी का काम, नेकी का पैगाम इस्लामी वीडियो है। इसको आगे शेयर करना ये सदका जारिया है, ये एक दावत है। तो रोज़ाना के एतबार से हमने जो मसाइल है ना रमज़ान के हवाले से, वो सारे शुरू से ही शुरू किए हुए हैं। तो इंशाल्लाह आपको इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी होगा और इसका अजर भी मिलेगा। तो आज जो हमारा मसला है वो मसला ये है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उनके ज़माने के अंदर सहरी और फजर की नमाज का या फजर की अज़ान का, हाँ, फजर की अज़ान का और सहरी का, जो सहरी खाते हैं, खाना खाते हैं, इन दोनों का आपस में कितना फ़र्क होता है। हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अर्ज़ करते हैं कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमने सहरी खाई है। तो लोगों ने पूछा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहरी जब खाई, उस सहरी खाने के बाद अज़ान कब हुई थी, यानी इन दोनों के दरमियान में आपस में फ़र्क कितना था। तो उन्होंने कहा कि मैंने ये देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उन्होंने सहरी खाई थी, तो उन्होंने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहरी खाने के बाद नमाज शुरू कर दी। इसका मतलब नमाज नफल नमाज तहज्जुद है। तो नमाज शुरू कर दी, इतनी लंबी नमाज पढ़ी कि जितनी देर बंदा 50 आयतें पढ़ने का टाइम लगाता है पढ़ने पे, उतना टाइम तकरीबन लगाया, यानी इतना टाइम। तो आजकल हमारे क्या होता है, अज़ान हो रही है, उधर से मुंह के अंदर लुकमा होता है, निवाला होता है। और ऐसे बाज़ तो ऐसे लोग हैं और ऐसी जगह हैं जहाँ इतनी जहालत है कि वो अज़ान के 5 मिनट बाद लोगों को बताकर खाते हैं कि आपको पता नहीं है अज़ान के 5 मिनट बाद तक टाइम होता है। बाज़ कहते हैं अज़ान के बाद 2 मिनट तक टाइम होता है। बाज़ तो ऐसे हैं वो कहते हैं कि अज़ान पूरी खाते रहो जब तक ला इलाहा इल्लल्लाह आखिरी लफ्ज़ ना हो तब तक टाइम होता है। और बाज़ ऐसे हैं जो कि माशाल्लाह एहतियात के तौर पे वो अज़ान से 1-2 मिनट पहले ही खाना पीना बंद कर देते हैं। लेकिन कितना टाइम था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सहरी खा के फारिग हो जाना, इससे लेकर अज़ान तक तकरीबन इतना टाइम, जितना टाइम लगता है 50 आयतें पढ़ने में। तो इस पे हमें समझना चाहिए। और ये है कि सहरी अफ्तार के वक्त, सहरी अफ्तारी के वक्त वो ढोल बजाते हैं, ढोल, क्या ये बजाना जायज़ है? जिस तरह के हदीस के अंदर ये भी आया है, जब जंग शुरू हो, ऐलान जंग का ऐलान हो या किसी का निकाह हो, उसके लिए दफ बजाना, दफ। तो जैसे ये हदीसों में आया, ऐसे ही इसके लिए, इफ्तारी के लिए, सहरी के लिए भी ये दफ बजाना जायज़ है, बशर्ते ये कि इसके अंदर बाजा ना हो। बाजे जो है ना, जो शादियों पे होते हैं, इस तरह बाजे के तर्ज पे ना हो। और इसके साथ साथ ये है कि सहरी जो है ना वो अपने वक्त पर खानी चाहिए। ये ना हो कि यह बिल्कुल ज़्यादा से ज़्यादा, मिसाल के तौर पे 5:30 तक टाइम हो रहा है, 5:30 से पहले या बाद में यहाँ टाइम हो रहा है और बंदा 3 बजे उठ के सहरी खा ले, ऐसा नहीं, ये अच्छा नहीं है। रोज़ा तो हो जाएगा, सहरी सुन्नत भी अदा हो जाएगी, लेकिन सुन्नत तरीका ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह सादिक के करीब करीब तक, यानी आधा घंटा पहले आप खा के फारिग हो जाए, 20 मिनट पहले खा के फारिग हो जाए, ये बेहतर है, ये ज़्यादा, ये मुस्तहब है। ताकि ये ना हो कि आप कहीं इतनी लंबी आपका सहरी का टाइम है और ये अजान हुई है और यहाँ आपने सहरी का टाइम, सहरी बंद की है, खाना खा लिया है,
کہیں یہ شبہ نہ ہو جائے کہ آپ کہیں اس ٹائم میں داخل تو نہیں ہوگے جس ٹائم میں سحری کا ٹائم ختم ہو جاتا ہے، ایسا نہ ہو۔ تو ایسے بعض علاقے ایسے بھی ہوتے ہیں جہاں گھڑیاں نہیں ہوتی یا جنگلات ہوتے ہیں یا کوئی ایسا علاقہ ہے جہاں کو مسجدیں نہیں ہیں، تو اس میں جو ہے نا وہ دور دراز والی جو مسجدیں ہیں اس کے اندر اعلانات وغیرہ ہوتے ہیں، یہ ٹھیک ہے، اعلانات کر دیتے ہیں کہ بھی اتنا ٹائم رہ گیا سحری کا ٹائم ختم ہونے میں، اتنا ٹائم ہو گیا، اتنا ٹائم رہ گیا، وہ بتاتے رہتے ہیں، یہ بھی ٹھیک ہے۔ اور اگلا سوال یہ ہے کہ اگر اذان ہوتے ہی سحری چھوڑ دی، اذان ہو رہی تھی تو سحری چھوڑ دی، لیکن ایک جو ایک دو لقمے منہ کے اندر تھے، ان کو اگر آگے نگل لیا، پانی پی لیا، تو کیا اس سے روزہ لازم، اس سے روزہ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ نہیں ہوگا تو کیا قضا لازم آئے گی یا نہیں؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اگر یہ بندے کا گمان غالب یہ ہو کہ صبح صادق یعنی ابھی ٹائم ختم نہیں ہوا تھا تو اذان شروع ہو گئی، تو پھر تو یہ ہے کہ وہ روزہ ہو جائے گا۔ اذان ٹائم ختم نہیں ہوا تھا لیکن اذان پہلے شروع کر دی، پھر تو روزہ ہو جائے گا۔ اگر یہ پتہ چل گیا کہ ٹائم تو ختم ہو گیا تھا تو پھر اذان ہوئی ہے، تو پھر جو منہ میں ہوگا اس سے روزہ نہیں ہوگا۔ اور اس حالت میں یعنی اسی حالت میں اب کھانا پینا جو ہے نا وہ مکروہ ہے، کھانا پینا نہیں کرنا چاہیے۔ اسی سے ہے یہ کہ اگر کسی بندے کی آنکھ نہیں کھلی صبح سحری کے لیے، روزہ اس کو گھر والوں کو روٹی پکانے کے لیے، یا مرد کی یا عورت کی کسی کی آنکھ نہیں کھلی، یا سارے پورے گھر کی آنکھ نہیں کھلی، کچھ کھایا نہیں ہے، لیکن وہ روزہ بھی نہیں چھوڑ سکتے، اس نے نیت کر لی روزے کی، کچھ کھایا پیا بھی نہیں ہے، صبح صادق سے پہلے بھی نہیں کھایا، اٹھے ہی نہیں ہے، صبح صادق کے بعد اذان کے ٹائم، اذان جماعت کے وقت، نماز کے وقت بھی نہیں کھایا، تو کوئی مسئلہ نہیں، روزہ ہو جائے گا اس سے۔ اور اس کے ہاں یہ ہے کہ بغیر سحری کے روزہ تو ہو جاتا ہے، لیکن سحری کھانا یہ سنت ہے، مستحب ہے، روزہ سحری کھانا روزے کے لیے مستحب ہے، سنت بھی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سحری کھاتے تھے، کرتے تھے۔ اچھا، یہ اہم سوال ہے جو کہ بہت سارے لوگ بیچارے پوچھتے بھی ہیں اور نہیں بھی پوچھتے، جو شرماتے ہیں تو وہ پوچھتے ہی نہیں ہیں، جو نہیں شرماتے وہ بڑی مشکل سے نہ گول مول کر کے پوچھتے ہیں۔ یہ ہے کہ رمضان المبارک میں سحری کھانے کے بعد کیا اپنی بیوی سے وطی ہم بستری کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے؟ لیکن دیکھیں، اگر آپ نے سحری ٹائم پہ کر لی ہے تو اس کے بعد اگر آپ کو انتشار ہو گیا یا آپ کا دل کر رہا ہے بیوی سے ہم بستری کرنے کے لیے، اگر آپ کے پاس ٹائم ہے اتنا تو پھر آپ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ٹائم ختم ہونے کے بعد تک چلے جاتے ہیں، یا آپ کا وہ یہ جو سٹیپ ہے، یہ جو کام ہے، بستری ہے، جو پیار محبت ہے، تو وہ آپ نے ٹائم کے اندر شروع کیا لیکن آپ تو چلے گئے آگے، ٹائم تو ختم ہو گیا، تو کیا اس سے روزہ ہو جائے گا یا نہیں ہوگا؟ تو بھائی یہ تو غلط ہے۔ اگر آپ کو پتہ ٹائم کم ہے تو پھر تو آپ کر سکتے ہیں، اگر آپ کو پتہ ٹائم کم ہے پھر نہیں کر سکتے، اگر ٹائم زیادہ ہے آپ کے پاس تو پھر کر سکتے ہیں، اس سے کوئی مسئلہ نہیں۔ چاہے آپ کا غسل، آپ کا نہانا جو ہے نا وہ ٹائم ختم ہونے کے بعد ہو جائے، لیکن آپ کی فراغت، جو آپ کا فارغ ہونا ہے نا اس کام سے، وہ سحری کا ٹائم ختم ہونے سے پہلے ہو جائے، تو اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ ہم بستری کر سکتے ہیں۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ میرے مسائل، یہ سحری، یہ روزہ، یہ تراویح، انشاءاللہ یہ سارے کے سارے مسائل آئیں گے اور آپ سنیں گے اور آپ دیکھیں گے، انشاءاللہ آپ کو بہت مزہ بھی آئے گا اور آپ کو فائدہ بھی بہت زیادہ ہوگا۔ تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کیا کریں، لائک بھی کر دیا کریں، اگر چینل کے ساتھ نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ اللہ حافظ۔